आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर जुबन में आपका मेज़बान मुख्तार मजाज। नाज़रीन, मैं आज वादी कश्मीर में फिर मौजूद। मेरे आज के मेहमान हैं डिस्ट्रिक्ट कुलगाम के आराबल से हैं। मेरे आज के मेहमान डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन तुराबी साहब, मौलाना डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन तुराबी साहब, जो एक जय्यद आलम दीन भी हैं। इसके साथ साथ इनको ये भी एहसास है कि PhD स्कॉलर भी हैं। आपका उम्मत मुस्लिमा के लिए कोई ख़ास पैगाम क्या है? मुख्तार मजाज सब उम्मत मुस्लिमा के लिए जो अभी के हालात हैं पूरी आलमी दुनिया के, इसमें मुझे नहीं लगता कि इससे कोई बड़ा पैगाम रहेगा कि उम्मत के अंदर मोहब्बत वाली आ जानी चाहिए जी, इंसानी हमदर्दी आ जानी चाहिए। वो दर्स जो हमें मदीने के ताजदार अम्बियाओं के सालार अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखुवत का और भाईचारे का दर्स दिया है, उसको कहीं ना कहीं लौटाने की ज़रूरत है इस दौर के अंदर। और इस दौर के अंदर अमाल हर जगह मिलेंगे। अमल की बात करें, मस्जिदें जगह जगह बनाई जा रही हैं, मदारिस जगह जगह बनाए जा रहे हैं, अच्छा खानकाहें जगह जगह तामीर हुई है, ये सारा सिलसिला है। लेकिन अभी अगर किसी चीज़ की हमें फील्ड में कमी महसूस होती है तो वो मोहब्बत की होती है। वो ना ही हमें दुनियावी तबके के अंदर, ना ही हमें वो दुनियादारों के अंदर, बल्कि एक अच्छे खासे तबके जिसे हम मजहबी तबका कहते हैं, इसके अंदर भी कहीं ना कहीं उस चीज़ की कमी महसूस होती है। उलमा का आपसी मोहब्बत, उलमा की आपसी रवादारी, अपना उठना बैठना, आपसी ताल्लुकात जो हैं वो जब मजबूत हो जाएंगे तो उम्मत खुद ब खुद एक ट्रैक पे आ जाएगी। क्योंकि इस चीज़ की कमी हर तबके में महसूस होती है और हर तबके में होनी ही थी, क्योंकि तालीम और एजुकेशन की जो दूरी है इस्लामी एजुकेशन की, लेकिन ये कमी हमें मजहबी तबके में महसूस हो रही है दो दिनों के अंदर, तो इसको पुर करने की कहीं ना कहीं ज़रूरत है। मौलाना साहब, ये मुनासिब होगा कि आज हम मुहर्रम के जो महीने में है शहीद आज़म हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला समर अवर शहादत थी सरकार इमाम हुसैन की जो है, तो उनकी शहादत पे आप क्या कहेंगे? जो या मुनासिब समझे कि इस पे आप जो है हमारे नाज़रीन इस पे बात करें। ज़रूर मुख्तार मजाज साहब, इस पे बात करेंगे। इमाम आली मुकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर, जन्नत की खातूनों की सरदार हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के लख्ते जिगर, हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम के लख्ते जिगर इमाम हुसैन आली मकाम की शहादत आलम इंसानियत को एक पैगाम दे रही है। वो पैगाम ये है कि खुदा के दीन के लिए जिया जाए, इस्लाम के लिए जिया जाए, कुरान के लिए जिया जाए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की पासदारी के लिए जिया जाए। यही पैगाम करबला की सरजमीन से मिलता है। इमाम आली मुकाम रज़ियल्लाहु तआला ने अपनी जान का नजराना दे के दीन को हयात बख्शी है। वो दीन जिस दीन के अंदर डाकुओं और चोरों का दुखूल हो गया था, जिनने दीनी लिबादा ओढ़ के मस्जिद नबवी के अंदर घोड़े बांधे गए, जिनने दीनी लिबादा ओढ़ा और मुसलमानों को तकलीफ दी, आले रसूल को तकलीफ दी। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये पैगाम करबला से जारी किया कि दुनिया को कि हक के लिए किसी के हाथ पे अपना हाथ नहीं बेचना चाहिए और अपने हाथ की हिफाजत, अपने हाथ को, अपने किरदार की हिफाजत उस वक्त की जाएगी जब कोई मैदान गर्म कर लिया जाएगा किसी जगह। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शख्सियत जो है वो एक अजीम शख्सियत है, शहीद आज़म है, जिनने करबला की सरजमी पे अपना सिर का मुबारक का नजराना ही न दिया बल्कि अपनी पूरी नस्ल का नजराना दिया, पूरे ख़ानदान को कुर्बान किया। 72 लोग शहीद कर दिए गए, औरतों को पे जुल्म किया गया, बच्चों पे जुल्म किया गया और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ जो लोग थे उनको शहीद किया गया। आखिर पे इमाम आली मुकाम को भी शहीद किया गया और जिन लोगों ने शहीद किया शायद कि उन्हें ये फरमान याद न रहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूँ। तो उस पर फिर थोड़ी सी बात कर ली जाए मुजाज साहब समझने के लिए।
وہ یہ کہ اللہ کے رسول نے فرمایا حسین مجھ سے ہے. بے شک یہ بات پوری دنیا کو سمجھ آتی ہے آتی ہے. کہ ساری کائنات اللہ کے رسول سے ہے. بے شک. ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، بے شک. چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، بے شک. یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، ہم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تبش آمادہ اسی نام سے ہے. اقبال پیغام دیتے ہیں کہ ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو. پھول سے مراد اللہ کے رسول کی ذات ہے کہ یہ پھول نہ ہو تو کائنات میں کچھ نہ ہو، پوری کائنات بیکار ہے. اللہ کے رسول نہ ہو تو کچھ بھی نہ ہو. تو بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا حسین مجھ سے ہیں، کہ حضور ہے تو ساری کائنات ہیں، ظاہر سی بات ہے حضور ہے تو حسین ہے رضی اللہ تعالیٰ. لیکن جو دوسرا جملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں حسین سے ہوں، میں حسین سے ہوں، بات یہ غور طلب ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے حسین ہیں. سمجھ آتا ہے کہ حسین آپ سے ہیں ساری کائنات، لیکن آپ حسین سے کیسے ہیں؟ تو پھر علماء نے اس کی تفسیر لکھی، اس پہ بحث کی گئی، اس کی تہ تک گئے. تو پھر علماء نے جو بات ہمیں سمجھائی ہے وہ یہ ہے کہ سارا دین حضور ہے، سارا دین حضور ہے، کہ دین کا محور اور مرکز اللہ کے رسول کی ذات ہے، اور دین سارا حضور ہے، اور اس دین کو کربلا کے میدان میں بچانے والے حسین ہیں. تو اللہ کے رسول نے پہلے بتا دیا تھا کہ میں حسین سے ہوں، یعنی سارا دین حسین سے ہے. بے شک. سبحان اللہ. ناظرین آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب نے ابھی جو ہے شہید اعظم امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما اور 72 نفوس قدسیہ کے حوالے سے انہوں نے جو بتایا، جنہوں نے اس دین کے لیے، اسلام کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے امام حسین کے نانا تھے، اپنے نانا کے دین کے لیے قربانیاں دی، اور اس کو جو ہے وہ سرسبز و شاداب کیا، جو قیامت تک جو دین ہمیشہ جو ہے زندہ رہے گا اور لوگ جو ہے دین سے مستفید ہوں گے، فیضیاب ہوں گے. یہ سب قربانی امام حسین کے، اور ان کے حوالے سے ہم نے آج مناسب سمجھا کہ ہم حضرت سے بات کریں. حضرت میرا آپ سے آخری سوال رہے گا، علماء اہل سنت سے آپ کا کوئی خصوصی پیغام؟ جی بالکل، مجاز صاحب علماء اہل سنت سے کے لیے ایک پیغام ضرور نشر کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک بات میری ذہن میں گھوم رہی ہے، کیونکہ کربلا کے ایام چل رہے ہیں اور اس میں امام حسین کا تذکرہ تو ہم نے کیا، لیکن ایک بات امت کو یاد رکھنی چاہیے کہ حضور کے در والے اور حضور کے گھر والے، گھر والوں سے مراد اہل بیت اطہار ہیں، اور در والوں سے مراد اصحاب رسول ہیں. امت کو نہ در والے چھوڑنے ہیں نہ گھر والے چھوڑنے ہیں. دو طبقے ہیں، ایک نے اللہ کے رسول کے گھر والوں کو پکڑ لیا اور گھر والوں کی گستاخیاں شروع کر دی، اور دوسرے نے گھر والوں کے ساتھ وابستگی کا اظہار کیا اور گھر والوں کی گستاخیاں شروع کر دی. لیکن ہم لوگوں کو درمیانی رستہ اپنانا چاہیے، اللہ کے رسول کے گھر والوں کی بھی عزت و احترام ادب لانا بجا رکھنا چاہیے، اور گھر والوں کا بھی. اور پھر مجاز صاحب علماء اہل سنت کے لیے ایک بڑا پیغام یہ دیا جاتا ہے کہ اس دور کے اندر، جس دور میں مختار مجاز صاحب میں اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، یہ اتنا پرختن اور پرفتن دور ہے کہ اس دور کے اندر امت جو ہے وہ اصل کو چھوڑ کے ڈپلیکیٹ کی طرف جا رہی ہے. لوگ آسانیاں ڈھونڈتے ہیں، لوگوں کو جہاں سے آسانی ملتی ہے لوگ وہاں کی طرف جاتے ہیں. علماء کو شدت پسندی سے تھوڑی پرہیز کرنی چاہیے، درمیانی رویہ اختیار کر کے اپنے مسلک کی، اپنے عقیدے کی اور اپنے عوام کی حفاظت کرنی چاہیے. قوم رنگ نسل کو یک طرف رکھ دینا چاہیے. قوم رنگ نسل جو ہے اس کو ایک طرف رکھ کے امت کی خدمت کے لیے میدان میں آ جانا چاہیے، تاکہ امت کا بھی بھلا ہو اور دین کی بھی آبیاری ان کے ذریعے ہوتی رہے، جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کو دنیا میں متعین کیا گیا ہے.